अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोविज़न न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज एक बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन जॉब के हवाले से। सल्वीनिया के अंदर ये जॉब उन लोगों के लिए जो कि ट्रक ड्राइवर हैं, ट्रक ड्राइविंग जानते हैं, जिनके पास लाइसेंस है, एक्सपीरियंस है, चाहे वो दुनिया के किसी कोने में भी रहते हैं, कोई भी उनकी नेशनलिटी है, कोई भी पासपोर्ट होल्डर है, इंडिया से हैं, नेपाल से हैं, कहीं से भी हैं, सऊदीया से हैं, दुबई से हैं, कहीं से भी है, तो उनके लिए ये बड़ा अच्छा चांस है। इसमें दो किस्म की सैलरीज होती हैं, एक ज़्यादा सैलरी, एक कम सैलरी। वो किसकी ज़्यादा होती है, किसकी कम होती है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। और इसके साथ साथ ये भी आज इस वीडियो में बताऊंगा कि आपके पास लाइसेंस जो है वो कौन सा होना चाहिए। क्या आपकी कंट्री का जो लाइसेंस है वो यहाँ पे चलेगा या नहीं चलेगा, इसके बारे में भी आज बात कर लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं जी, सल्वीनिया में ट्रक ड्राइविंग। अब आपका सवाल ये भी होगा कि क्यों भाई सल्वीनिया के अंदर लोग नहीं हैं, ड्राइवर नहीं हैं। ये बिल्कुल ड्राइवर हैं, लेकिन जैसा कि आपको मालूम है कि ये जो कंट्रीज़ हैं, सल्वीनिया, रोमेनिया, बुल्गारिया, हंगरी, इस किस्म की जो कंट्रीज़ हैं, यहाँ पे सैलरीज कम होती हैं। और ये शेंगन कंट्रीज़ हैं, जो इस किस्म की कमज़ोर शेंगन कंट्रीज़ हैं, वहाँ की आवाम जो है वो अच्छी सैलरी के लिए अपनी इन कंट्रियों को छोड़कर दूसरी बड़ी कंट्रियों में मूव हो जाते हैं। इसी तरह सल्वीनिया के अंदर भी यही है। तो वो जगह फिर जो है वो खाली हो जाती हैं, और बहुत सारी ऐसी बड़ी कंट्रियों के अंदर जो कंपनीज़ होती हैं, ट्रकिंग कंपनीज़ या कोई भी वेयर हाउस कह लें, कोई भी कुछ कह लें, तो वो इन कंट्रियों में जाके अपना काम स्टार्ट करती हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे लेबर सस्ती होती है। कुछ चीज़ बनती है, वहाँ पे जाके बनाते हैं, वहाँ पे फैक्ट्रीज लगाई जाती हैं, और वहाँ से भी ट्रांसपोर्ट के ज़रिए से वो चीज़ जो है बड़ी कंट्रियों में आती हैं और महंगी बिकती हैं, क्योंकि उनके ऊपर लेबर का जो काम है वो उनको सस्ता पड़ता है। अगर जर्मनी के अंदर वही काम करवाएंगे तो पर आवर के हिसाब से 15 से 18 यूरो जो है वो पे करेंगे, और वहाँ पे जो है एक घंटे के जो है वो 5 से 6 यूरो जो है वो उसका ख़र्चा आएगा लेबर का। तो जिसकी वजह से इन कंट्रियों के अंदर आजकल डिमांड है हर किस्म की। ट्रक ड्राइविंग की तो है ही है सल्वीनिया के अंदर, क्योंकि आज हम बात कर रहे हैं ट्रक ड्राइवर की। इसके साथ साथ और भी बहुत सारी जॉब्स हैं जो मैं तरीक़ाकार बताऊंगा। अगर आप उस तरीके से चलेंगे तो वहाँ पे आपको और भी जॉब मिलेंगी, आप जिस भी फील्ड से हैं। अच्छा जी, ये स्पॉन्सरशिप वीज़ा होगा। इसके लिए आपको ड्राइविंग का जो है वो 2 साल का कम से कम एक्सपीरियंस चाहिए। जॉब लेनी कैसे है ये भी मैं साथ में आपको आगे चल के बताता हूँ। बड़ा आसान सा तरीका है। जो थोड़ा सा पढ़ा लिखा आदमी है उसके लिए कोई मसला नहीं है, जो नहीं भी पढ़ा लिखा तो वो किसी की हेल्प ले सकता है। तो इसकी सैलरी के बारे में भी आज बात करते हैं। ड्राइवरिंग जो हैवी ड्यूटी ड्राइवर हैं, सबसे पहली बात तो इसके लाइसेंस के ऊपर हम बात कर लेते हैं। अगर तो आपके पास इंटरनेशनल लाइसेंस है, बेशक आप कहीं से भी हैं, कोई भी नेशनलिटी रखते हैं, कोई भी पासपोर्ट होल्डर हैं, तो आपके पास अगर इंटरनेशनल लाइसेंस है तो वो सबसे अच्छी बात है। अगर आपके पास इंटरनेशनल लाइसेंस नहीं है तो फिर उसकी कैटेगरीज हैं, कौन कौन सी कंट्री। फ़र्ज़ कर लेते हैं, अब इंडिया का हम नाम ले लेते हैं कि इंडिया का अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो उसके लिए क्या लाभ है। सल्वीनिया के अंदर आपको उस इंडियन ड्राइविंग लाइसेंस की जब आपकी जॉब हो जाती है, जॉब आपको मिल जाती है, तो आपको अपने लाइसेंस की एक ट्रांसलेट करवानी पड़ेगी वहाँ इंडिया के अंदर से मंजूर शुदा अदारे से।
آپ امبیسی سے بھی، سلوینین امبیسی سے بھی کروا سکتے ہیں سلوینین لینگویج کے اندر. تو وہ اس کے اوپر آپ 6 منتھ ڈرائیونگ کر سکتے ہیں، اور 6 منتھ کے بعد پھر آپ کو سلوینین لائسنس جو ہے، ڈرائیونگ لائسنس، وہ ایشو ہوگا. ظاہر آٹومیٹک تو نہیں ہوگا، آپ کو اندراج دینا پڑے گا. اسی طرح میڈل ایسٹ والے جو میڈل ایسٹ کے لائسنس رکھتے ہیں، ان کے ساتھ بھی یہی ہے کہ وہ اس کی ٹرانسلیٹ کروائیں گے. ٹرانسلیٹ کروا کے 6 منتھ کے بعد یہاں پہ آ کے اس کو چینج کرائیں گے. اور پاکستان کے لیے یہ ہے کہ اگر ان کے پاس انٹرنیشنل لائسنس ہے تو وہ زیادہ بہتر ہوگا، کیونکہ ان کو یہ چیز کی اجازت نہیں دی گئی کہ جی آپ اس کو جو ہے اس کی ٹرانسلیٹ کروا کے لائیں تو 6 منتھ جو ہے وہ چلائیں گاڑی. تو لہٰذا پاکستان والوں کے لیے انٹرنیشنل لائسنس جو ہے، انٹرنیشنل بھی چینج کرانا پڑتا ہے آپ کو، اس کی بھی آپ 6 منتھ چلا سکتے ہیں انٹرنیشنل لائسنس کے اوپر بھی. جو ٹرانسلیٹ کرا کے لائیں گے اس کے اوپر بھی 6 منتھ آپ چلا سکتے ہیں. انٹرنیشنل لائسنس کے اوپر بھی جو ہے آپ 6 منتھ چلا سکتے ہیں، اس کے بعد آپ اس کو کنورٹ کروا سکتے ہیں. اچھا جی، اب بات آتی ہے سیلریز کی. اس کی 2 قسم کی سیلریز سلوینیا کے اندر. اگر تو آپ لوکل ڈرائیونگ کرتے ہیں یا آپ کو کسی نے رسپانس کیا ہے لوکل کمپنی نے، لوکل کمپنی مینز کہ لوکل ہی آپ کو سلوینیا کے اندر ہی گھومنا ہے اس ٹرالی کو لے کے، تو آپ کی جو سیلری ہے وہ منیمم جو ہوگی 1100 ایرو جو ہے اس کی سیلری ہوگی. اگر آپ انٹرنیشنل کمپنی میں آپ کو وہ ہائر کرتی ہے، آپ کو رسپانس کرتی ہے، تو پھر آپ کی سٹارٹ میں منیمم سیلری جو ہے وہ 2000 ہوگی. وہ لوکل ہے، اس کے اوپر آپ کو انٹرنیشنل سفر کرنا پڑے گا. ہر شنگن کی ہر کنٹری کے اندر آپ کو جانا پڑے گا جہاں کا بھی آرڈر ہوگا. اور انٹرنیشنل ڈرائیونگ کے اندر یہ چیز ہے کہ آپ ایک مہینہ، ڈیڑھ مہینہ جو ہے آپ واپس سلوینیا نہیں آتے، آپ روڈ کے اوپر ہی رہتے ہیں، کیونکہ یہ ایک ٹیم ورک ہوتا ہے، اس کے ساتھ آپ کو چلنا پڑتا ہے. آپ سلوینیا سے نکلے ہیں، فرض کریں آسٹریلیا آئے، آسٹریلیا میں آپ نے مال اتارا، وہیں سے آپ نے اٹھایا تو آپ نے آگے جرمنی جا کے ڈلیور کرنا ہے. ڈلیور وہاں پہ کیا، وہاں سے اٹھایا تو آپ نے فرانس چلے جانا ہے. وہاں کا آپ کے پاس سامان ہے تو وہاں آپ نے چلے جانا ہے. وہاں سے اگر اٹھایا تو وہاں سے آپ کہیں اور، اس طرح کر کے تو پھر آپ مہینہ 2 مہینے، 3 مہینے جو ہے وہ سلوینیا سے دور رہتے ہیں. مطلب اگر آپ کا گھر ہے سلوینیا کے اندر تو آپ گھر نہیں آ پائیں گے، جس کی وجہ سے منیمم سیلری جو ہے انٹرنیشنل ڈرائیور کی وہ 2000 منیمم مقرر کی گئی ہے سلوینیا کے اندر. ہاں، اگر یہی ڈرائیور کسی بڑی کنٹری میں یہی کام کرتا ہے، یہی ڈرائیونگ کرتا ہے، تو اس کی منیمم جو ہے 5000 ہے. یہ فرق ہے ان کنٹریوں میں اور شنگن کی بقایا دوسری بڑی کنٹری میں. ہر ایک کنٹری میں نہیں، بڑی کنٹری میں جیسے فرانس ہے، نیدرلینڈ ہے، جرمنی ہے، ڈینمارک ہے، سوئٹزرلینڈ ہے. اس طرح کی جو کنٹریز ہیں ان کے اندر سیلری کا اتنا فرق جو ہے وہ پڑ جاتا ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ، اب سوال آپ کا ہوگا کہ کیا فیملی بھی؟ بالکل آپ فیملی بھی لا سکتے ہیں، لیکن کم سے کم آفٹر 6 منتھ. اور اس کے بعد بھی ایک اور بھی آپ کا سوال آئے گا، میں جواب ابھی دے دیتا ہوں کہ کیا آپ اپنی جاب کو چینج کر سکتے ہیں؟ جی بالکل آپ چینج کر سکتے ہیں. اگر آپ لوکل کمپنی کے اندر آئے ہیں تو آپ نے انٹرنیشنل کمپنی لینی ہے تو منیمم آپ کو 6 منتھ تک اسی کمپنی کے اندر جس نے آپ کو رسپانس کیا ہوا ہے فرسٹ ٹائم، اس کے اندر کام کرنا پڑے گا. آفٹر 6 منتھ جو ہے آپ اس کو چھوڑ سکتے ہیں، نئی جاب آفر لے سکتے ہیں، اس میں آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی.
مجھے امید ہے کہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئی ہو تو اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔